अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि आप कोई काम कर रहे हो तो अचानक से आपको ये ख्याल आए कि ये काम मैं कल कर लूँ, हालांकि आपको पता है कि कल ने तो आ जाना है, और जब वो कल आ जाती है तो आप फिर सोचने लगते हैं कि आज नहीं कल कर लूँगा। तो आप प्रोकास्टिनेटर हैं। असल में ये प्रोकास्टिनेशन है क्या? ये एक तर्ज अमल या रवैया है जो आपको अहम चीज को डिले करके गैर अहम चीज करने को कहता है, जो आपको वक्ती तस्कीन दे सके। प्रोकास्टिनेशन अहम काम को तक कर देने या डिले कर देने का अमल है। प्रोकास्टिनेशन आपको किसी खास काम को बगैर वजह के डिले करने पर मजबूर करती है, और अक्सर हमें पता होता है कि इस अहम काम में ताखीर हमारे लिए बेहतर नहीं है, मगर फिर भी हम इस अहम काम को डिले करते हैं। इसका जवाब देना आसान नहीं है कि हम ऐसा क्यों करते हैं। क्यों हम इस काम को तर्क कर देते हैं जो हमारे लिए बेहतरीन है? क्यों हम पढ़ने में ताखीर करते हैं जबकि हमें मालूम है कि पढ़ाई हमारे लिए बेहतरीन है? क्यों हम यूटिलिटी बिल्स टाइम पर अदा नहीं करते जबकि हमें पता है कि बाद में हमें फाइन के साथ अदा करना पड़ेगा? इसकी वजह हमारे दिमाग का वो हिस्सा है जो ये काम नहीं करना चाहता। मुझे इसको समझने में टिम अर्बन की एक स्पीच ने बहुत मदद की। शुरू में शायद आपको ये अजीब लगे, मगर जब ये वीडियो मुकम्मल होगी आपको सब समझ आ जाएगा। टिम अर्बन के मुताबिक हमारे दिमाग में एक बंदर मौजूद है जो हमें अपने मुताबिक चलाने की भरपूर कोशिश करता है। यकीनन ये असली बंदर नहीं है, ये आपकी दूसरी शख्सियत की तरह है, एक ऐसी शख्सियत जो बंदर से मिलती जुलती है। ये बंदर बुनियादी असूलों पर काम करता है, यानी जो बुरा लगता है इसे मत करो और जो तुम्हें तस्कीन दे वो करो। इसका बुनियादी मकसद ये है कि अभी अच्छा महसूस हो, यानी फौरी तौर पर तस्कीन हासिल हो। असल परेशानी उस वक्त होती है जब आप जो करना चाहते हैं और बंदर जो करना चाहता है वो मुख्तलिफ होता है। आपने इम्तिहान की तैयारी करनी हो, आपने वर्जिश करनी हो, या फिर किसी अहम मंसूबे पर काम करना हो। ताहम बंदर को इन कामों को करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। इनमें से कोई चीज करने में तफरी या खुशगवारी महसूस नहीं होती, और अगर आप इनमें से कोई काम करने के बारे में सोचते हैं तो बंदर एक्टिवेट हो जाता है और आपको कहना शुरू कर देता है, इसके बजाय टीवी देखते हैं, पढ़ तो तुम कल भी सकते हो, पहले कुछ खा लो, तुम्हें तवानाई की जरूरत है, इसके बाद वर्जिश कर लेना। आपको अपनी ख्वाहिश और बंदर की ख्वाहिश के दरमियान फैसला करना पड़ता है, यानी फौरी तस्कीन और लॉन्ग टर्म कामयाबी के दरमियान। अगर आप बंदर की सुनते हैं तो आप प्रोकास्टिनेटर हैं, यानी आपने वो काम छोड़ दिया जो आपके लिए बेहतरीन था, इस चीज के लिए जो आपको वक्ती तौर पर बेहतर महसूस करवा रही है। अगर आप बंदर की नहीं सुनते तो इसको कहते हैं विल पावर। आप अपनी विल पावर की ताकत से बंदर को शिकस्त दे सकते हैं। आप वक्ती लज्जतों को छोड़कर मुस्तकबिल में हासिल होने वाले मुमकिन फ़वाइद के बारे में सोचते हैं। प्रोकास्टिनेशन को अगर मुख्तसर बयान करें तो ये लड़ाई है विल पावर और ख्वाहिश के दरमियान, वजह और जज्बात के दरमियान, लॉजिक और ऑब्जर्वेशन के दरमियान, और वक्ती खुशी और लॉन्ग टर्म कामयाबी के दरमियान। ये आपकी विल पावर और बंदर के दरमियान जंग है। मिसाल के तौर पर आप तंदुरुस्त रहना चाहते हैं मगर बंदर सारा दिन कैंडीज खाना चाहता है। अगर आप प्रोकास्टिनेटर हैं तो आप जल्द ही ये लड़ाई हार जाएंगे और कैंडीज खाने लगेंगे। इसका मतलब ये है कि बंदर ज्यादा वक्त आप पर हावी रहेगा और आपको मेहनत से दूर करेगा और वक्ती खुशी की तरफ मुतवज्जा करेगा। मगर आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप इस वीडियो में सीख लेंगे कि आपको बंदर से ये लड़ाई कैसे जीतनी। लेकिन सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि ये प्रोकास्टिनेशन काम कैसे करती है। प्रोकास्टिनेशन का ताल्लुक जज्बात से है। आप सोचें, आपने आखिरी बार कब किसी काम में ताखीर की जो आपको वक्त पे कर लेना चाहिए था? कभी आपके जहन में ऐसे ख्यालात आते हैं, मुझे अच्छा महसूस होगा अगर इसे कल कर लूं, मैं इस काम को अभी नहीं करना चाहता, इस वक्त मेरा इसको करने का मूड नहीं है। काम को ना करने की मुज़ाहमत बंदर की ख्वाहिश से आती है जो काम अंजाम देने से बचता है, क्योंकि इसके लिए ये मनफी जज्बात हैं और वो इनसे बचना चाहता है। असल में जब भी आप कोई अहम काम करने लगते हैं तो प्रोकास्टिनेशन आप में नेगेटिव एहसासात की हौसला अफजाई करती है, जैसे खौफ, एंजाइटी, मायूसी और बोरियत। तब बंदर आपसे कहता है कि इन नेगेटिव ख्यालात से बचो, जिसका बेहतरीन तरीका ये है कि इस काम को ना करो। भाई क्या बात है, आपको नागवार काम करने का सामना नहीं करना पड़ा तो आप बेहतर महसूस कर रहे होंगे।
لیکن کب تک یہ راحت، جیسا کہ مجھے یقین ہے کہ آپ بھی جانتے ہیں، کچھ دیر کے لیے ہے۔ جلد یا کچھ دیر بعد آپ کا تاخیری عمل آپ کو پریشان کرنے واپس آ جاتا ہے۔ اس کی مثال ایسے ہے کہ آپ کوئی کام کر رہے ہیں لیکن اچھا محسوس نہیں کر رہے جیسے آپ کو کرنا چاہیے، اور آپ اپنے موڈ کو ٹھیک کرنے کے لیے کچھ ایسا کرنے لگتے ہیں جو آپ کو مزہ دے، جیسے آپ اپنی فیس بک چیک کرنا شروع کر دیتے ہیں یا یوٹیوب پر ویڈیوز دیکھنے لگتے ہیں۔ 30 منٹ بعد آپ کو احساس ہونے لگتا ہے کہ آپ ایسے ہی تاخیری حربے کر رہے ہیں جس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، اور سب سے بڑھ کر آپ شرمندگی محسوس کرتے ہیں اتنا وقت ضائع کرنے کے لیے۔ اب آپ کو پہلے سے زیادہ نیگیٹو احساسات اور خراب موڈ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مختصراً یہ کہ ابتدائی پروکاسٹینیشن کا عمل آپ کو شرمندگی کی طرف لے جاتا ہے، جو مزید پروکاسٹینیشن کی طرف لے جائے گا، جو آپ کو مزید برا محسوس کروائے گی، اور یہ آپ کو مزید پروکاسٹینیشن کا شکار بنا دے گی، اور یہ عمل چلتا ہی رہے گا ایک سائیکل کی طرح۔ یہاں ایک پوائنٹ اور ہے جس پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا پروکاسٹینیٹرز سست ہوتے ہیں؟ اصل میں یہ ایسا طرز عمل ہے جس سے لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ پروکاسٹینیٹر صرف سست اور لاپرواہ ہیں، مگر ایسا بالکل نہیں ہے۔ پروکاسٹینیٹرز چاہے وہ اس سے واقف ہوں یا نہ ہوں، مستقل طور پر پریشان رہتے ہیں ان چیزوں کے لیے کہ جو وہ کرتے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، یا لوگ ان کے بارے میں سچائی جان جائیں گے، یا وہ خوف میں مبتلا رہتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ وہ اتنے قابل نہیں ہیں جتنا تصور کیا جاتا ہے، اور ایسے بے شمار مسائل کا شکار رہتے ہیں۔ پروکاسٹینیشن عام طور پر خوف کی مختلف شکلوں میں ہوتی ہے، جیسے ناکامی کا خوف، کامیابی کا خوف، قبول نہ کیے جانے کا خوف۔ پروکاسٹینیشن کرنا زیادہ آسان ہے اس سے کہ نیا کاروبار شروع کیا جائے اور ناکامی کے خوف کا سامنا کیا جائے۔ پروکاسٹینیٹرز بہت پریشان ہوتے ہیں، ان کو نارمل لوگوں سے زیادہ نیگیٹو احساسات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جب وہ کوئی کام انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو زیادہ ول پاور اور ایموشن کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ بدقسمتی سے زیادہ تر پروکاسٹینیٹرز ول پاور اور ایموشن کو کنٹرول کرنے کی مہارت نہیں سیکھتے، تو وہ اسی طرز عمل کو اپناتے ہیں جو ہم میں سے زیادہ لوگ اپناتے ہیں، یعنی نیگیٹو احساسات کو ختم کرنے کے لیے اس کام کو ہی نہ کرو۔ ایسا کرتے رہنے سے یہ ہماری عادت کا حصہ بن جاتا ہے، اور عادت کو بدلنا ایک مشکل عمل ہے۔ ان کے جذباتی مسائل ہوتے ہیں جس کے لیے مضبوط ول پاور اور جذبات کو کنٹرول کرنے کی مہارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ کامیاب تبدیلی ہمیشہ اویئرنیس سے شروع ہوتی ہے۔ اگر آپ کو معلوم نہیں ہے کہ آپ کی زندگی میں کیا غلط ہو رہا ہے تو آپ اس کو کیسے ٹھیک کریں گے؟ آپ کے پروکاسٹینیشن کے رجحانات کے بارے میں آپ جتنا آگاہی حاصل کریں گے، اتنی ہی تیزی سے آپ اس کو بہتر کر پائیں گے۔ پروکاسٹینیشن کو خود پر قابو پانے میں ناکامی کے عمل کے طور پر بیان کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں مگر آپ اس کو درمیان میں ہی چھوڑ کر کچھ اور کرنے لگتے ہیں، تو آپ میں ول پاور کی کمی ہے جو فوری خوشی کے خلاف مزاحمت کر سکے۔ دوسرے لفظوں میں کہوں تو آپ خود پہ کنٹرول کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں۔ کچھ ٹیکٹکس ہیں جن کو استعمال کر کے ہم پروکاسٹینیشن کو شکست دے سکتے ہیں۔ نمبر 1، اپنی صحت اور انرجی لیولز کو بہتر بنائیں۔ ول پاور حیرت انگیز طور پر وہی توانائی استعمال کرتی ہے جو ہم سانس لینے، ورزش کرنے، گفتگو کرنے، گھومنے پھرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ کی صحت ٹھیک نہیں ہے تو آپ کا انرجی لیول جو ول پاور کو چاہیے پروکاسٹینیشن کو قابو کرنے کے لیے کم ہو جائے گا۔ جتنی زیادہ انرجی آپ کے پاس ہوگی اتنی مضبوط ول پاور ہوگی، اور آپ بہتر انداز میں بندر کی مزاحمت کر سکیں گے جو آپ کو فوری تسکین کی طرف راغب کرتا ہے۔ میں آپ کو مشورہ دوں گا اپنی خوراک، ورزش، نیند اور دیگر صحت کی عادات کو بہتر بنائیں۔ نمبر 2 ہے اپنی زندگی کو سمپلیفائی کریں، یعنی اپنی زندگی کو آسان بنائیں۔ آپ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں اس میں تھوڑی بہت ول پاور استعمال ہوتی ہے، جو ول پاور آپ پروکاسٹینیشن کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں۔ اپنی زندگی کو آسان بنا کر آپ اپنے فیصلوں کی تعداد کو کم کر سکتے ہیں جو آپ ہر روز کرتے ہیں۔ اپنے دن کی پلاننگ رات کو کر لیں۔ روزانہ نئی منصوبہ بندی سے آپ کی انرجی ضائع ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، روحانی سرگرمیاں یا میڈیٹیشن اور اسپرچول ایکٹیویٹی۔ روحانی سرگرمیاں یا میڈیٹیشن ٹیکنیک سے آپ اپنی ول پاور کو امپروو کر سکتے ہیں۔ آپ ذہنی سکون حاصل کر کے
प्रोक्रास्टिनेशन को बहुत आसानी से शिकस्त दे सकते हैं और आप अपना मकसद हयात हासिल कर सकते हैं। नंबर 4, वर्जिश या एक्सरसाइज। बाकायदगी से एक्सरसाइज करने से आप खुद पे कंट्रोल को बूस्ट कर सकते हैं। एक्सरसाइज के लिए आपको जिम जाने की जरूरत नहीं है, आप घर में भी एक्सरसाइज आसानी से कर सकते हैं। नंबर 5, अपनी खुद पसंदी को बढ़ाएं। खुद पसंदी सबसे बेहतरीन राज है। ये आपकी मदद करता है प्रोक्रास्टिनेशन को शिकस्त देने में। ये आपको खुशी देगा, आपको बहुत सी शर्मिंदगियों से निजात देगा और आपकी विल पावर को बढ़ाएगा। अब से आप अपने साथ अच्छा बर्ताव करें, इज्जत वाला। इन ट्रिक्स पे अमल करके आज से आप खुद से वादा करें और आज के काम को आज ही मुकम्मल करने की भरपूर कोशिश करें।